अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से। इस अव्वल एलिमेंट्री लेवल आज हम पढ़ने जा रहे हैं सबक नंबर 4। और सबक नंबर 4 में आज हमारा सबक थोड़ा सा तब्दील होगा। पहले 3 असबाक में हमने पढ़ा है डिटेल्ड प्रोनाउन, जमीर मुनफसिल, वो जमीर जो थोड़ा फासले से आ रही थी, ना इसम के साथ ना फेल के साथ ना हर्फ किसी के साथ भी मिलकर नहीं आ रही थी, बल्कि थोड़ा सा फासला था, तो उसको हमने कहा जमीर मुनफसिल, फासला से था। आज हमारा थोड़ा सा सबक जमायर का तब्दील हो जाएगा, और आज से हमारा सबक शुरू हो रहा है जमीर मुत्तसिल, मिलकर आने वाली वो जमीर जो इसम फेल हर्फ, क्योंकि 3 ही चीजें जो इंसान की जबान से निकलती हैं, या हर्फ होगा या लफ्ज और कलिमा होगा, या वो फिर कलमी के आगे 2 किस्म हो जाएगी, नाउन की अकसाम में से होगा, या वर्ड भी, यानी फेल होगा या इसम, तो उनमें से किसी एक के साथ भी मिलकर आएगी। तो आज हमारी जमीर मुत्तसिल, मुत्तसिल वसल से है, वसल का माना होता है मिलकर आना, ज्वाइंट होकर आना, अटैच्ड होकर आना। तो आज हमारा सबक है जमीर मुत्तसिल, और जमीर मुत्तसिल में से भी मस्कुलन सिर्फ मुजक्कर की। जी, ये आप देख सकते हैं जमीर मुजक्कर की जमीर मुत्तसिल हु, हुमा, हुम, काकुमा, हु, हुम और काकुम 2 मिसालें लिखी हैं, और नीचे लिखा अटैच्ड प्रोनाउन, यानी जमीर मुत्तसिल। लेकिन इससे पहले कि हम जमीर मुत्तसिल पढ़ें, पहले पीछे हमने क्या पढ़ा है एक दफा उसको दोहरा लेते हैं, ताकि वो सबक हमें याद रहे। जमीर डिटेल्ड प्रोनाउन को एक दफा याद रखना है। जब डिटेल्ड प्रोनाउन याद होंगी तो अटैच प्रोनाउन याद करना आसान हो जाएंगी। तो मुजक्कर की जमीर दाएं हाथ से इशारा करते हुए पढ़ेंगे जमीर मुनफसिल इसम के साथ। मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। वो एक ईमान वाला, जी, वो एक ईमान वाला मर्द है। हुआ पढ़िएगा। मुस्लिम हुआ हुआ मोमिनुन जी, वो 2 ईमान वाले मर्द हैं। हुआ मोमिनुन नहीं, हुमा हुमा मोमिन, मोमिनानी हुमा हुमा मोमिन, मोमिन हुमा मुमिनाने, हुमा हुमा मुमिनाने, मुमिनन। वो ठीक है। सब ईमान वाले हैं। हुम मुमिनूना आप एक ईमान वाले मर्द हैं। अंत मुमिनुन आप दोनों ईमान वाले हैं। अंतुमा मुमिनानी आप सब ईमान वाले हैं। अंतुम मुमिनूना मैं एक ईमान वाला हूँ। अना अना मुमिनुन हम सब ईमान वाले हैं। नहनु मुमिनूना बहुत अच्छा। अब मुअन्नस का पढ़ेंगे। वो एक ईमान वाली औरत है। हिया मुमिनुन हिया मुमिना मुमिनातुन। मुनातुन सॉरी जी, हम वो हिया दोनों ईमान मुमिनातुन वाली औरतें हैं। हुमा मुमिनानी नहीं, मुमिनातानी। दोबारा पढ़िएगा, वो दोनों ईमान वाली औरतें हैं। हेलो मुमिनतानी। ठीक है। जी, मुझे ना वो अभी इतना सब। अच्छा आ रही, मैं इसलिए मैं पढ़ रही हूँ। मैं कहा ताकि मुझे थोड़ी समझ में आए। मुझे समझ में कसर नहीं आ रही बिल्कुल भी ना नहीं, भी, तो इसका मैं मतलब ये कि इसलिए आपने सुनाया भी नहीं है, सुनाना लाजमी होता जी है। इस वजह से जी, जी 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 वो सब ईमान वाली औरतें हैं। अंतुन्ना मुमिनातुन। नहीं, बिल्कुल सामने आपके लिखा हुआ है, उसके बावजूद आप गलत पढ़ रही हैं। असल के अंदर ये कि अगर इस नहीं तरीके हुन्ना, से आप इस पे सुनाएंगे नहीं, जाइएगा। तो फिर आप हुन्ना में से किसी को भी हुन्ना याद नहीं रहेगा। मुमिनातुन। जी, हुन्ना मुमिनातुन, आप एक ईमान वाली औरत हैं। जी अंति मुमिनातुन आप दोनों ईमान वाली औरतें हैं।
انتما مؤمنات مؤمناتی مؤمنا مؤمناتانی آپ سب ایمان والی عورتیں ہیں. انتن مؤمناتن میں ایک ایمان والی عورت ہوں. انا مؤمن نہیں، مؤمناتن ہم سب ایمان والی عورتیں ہیں. نحن مؤمناتن. بہت اچھا. یہ کہ پریکٹس لازمی ہے. کافی اس میں جی مشکل ہے، لیکن آج سے ہمیں بریک آؤٹ میں سبق کو دہرانا ہے. انشاءاللہ. جی، اب آج کا سبق ہم نیا شروع کریں گے. ضمیر متصل، مل کر آنے والی ضمیر، اٹیچ پروناؤن. اور ان کا استعمال قرآن کریم میں بہت زیادہ ہے، کیونکہ ہر سطر میں آتی ہیں. کیونکہ حرف کے ساتھ بھی مل کر آتی ہیں، اسم کے ساتھ بھی، فعل کے ساتھ بھی. ہاں، یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ ہر جگہ ان کا مقام اور مرتبہ علیحدہ علیحدہ ہے. تو آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں ضمیر متصل مذکر کی اٹیچ پروناؤن مسکولن. جی، میرے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے، مجھے فالو کرتے ہوئے. ہوا، ہو. ہوا ہو نہیں، صرف ہو. ہو ہما. ہما ہم. ہم کا. کا کما. کما کم. کم ی. ی نا. نا. جی، ایک مرتبہ پھر پڑھیں گے. ہو. ہو ہما. ہما ہم. ہم کا. کا کما. کما کم. کم ی. ی نا. نا. جی، بہت اچھا. اب ترجمہ کریں گے. اس ایک مرد کا. اس ایک مرد کا. ان دو کا. ان دو مردوں کا. ان سب کا. ان سب کا. آپ ایک کا. آپ ایک کا. آپ دو کا. آپ دو کا. آپ سب کا. آپ سب کا. میرا. میرا. ہمارا. ہمارا. جی، ایک مرتبہ اب میں اردو ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا. اور سب نے پڑھنا ہے، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ پڑھیں نہیں یا اشارے نہ کریں، پھر بعد میں مشکل ہو. کیونکہ اب قریب سے قریب آپ کا ٹیسٹ بھی آ رہا ہے. جیسے ہی سبق نمبر 8 مکمل ہوگا، آپ کا ٹیسٹ ہوگا. اورل بھی ہوگا، ریٹرن بھی ہوگا، دونوں طریقے سے ہوگا. جی، اس ایک مرد کا. ہو ان دو کا. ہما ان سب کا. ہم آپ ایک کا. کا. آپ دو کا. کما آپ سب کا. کم میرا. ی ہمارا. انا سوری نا. جی، نہ آنا نہیں، نہ ہے. ابھی میں عربی الفاظ پڑھوں گا، آپ ترجمہ کیجئے گا. ہو. اس ایک مرد کا. ہما. ان دو کا. ہم. ان سب کا. کا. آپ ایک کا. کما. آپ دونوں کا. کم. آپ سب کا. ی. میرا. نا. ہمارا. اچھا، ہم نے جو ضمیر منفصل پڑھی تھی، ہوا، ہما، ہم، انت، انتما، انتم، آنا، نحنو، اس میں سے کتنے الفاظ ہیں جو ضمیر متصل میں سیم اسی طریقے سے آ چکے؟ کوئی ذہن میں ہے؟ میں دیکھیں لکھ رہی ہوں سارا. جی. پر دیکھیں، یہ تو وہ بھی ہے کہ اگر کہتے ہیں کہ وہ فائر کر دینا چاہیے، لگ گیا تو تیر، نہ لگا تو تکا. بالکل ٹھیک ہے. کسی نے بہت اچھا جواب دیا. دو لفظ ہیں، بالکل کلیئر ہیں. یہ دو لفظ جو وہاں پر بھی آئے تھے اور یہاں پر بھی سیم اسی طریقے سے آئے تھے. وہاں تھا ہوا، ہما، ہم، اور یہاں گیا جی ہو، ہما، ہم. یہ دو لفظ ہیں، جی ہما جی اور جی ہم سیم. وہاں پر بھی ایسی تھے، یہاں پر بھی آ گئے. لیکن یہاں واحد. جی، اب ہو، ہما، ہم، کا، کما، کم، یینا. ہو، ہما، ہم، کا، کما، کم، یینا. یہ 8 لفظ ہم نے پڑھے ہیں مذکر کے لیے. پہلے 3 غائب کے لیے، تھرڈ پرسن کے لیے. کا، کما، کم یہ مخاطب اور حاضر کے لیے. یینا یہ متکلم کے لیے ہیں. جی، تو وہاں
बी तकरीबन करीब करीब यहाँ पर था आना और नाहनो, और इससे तक करीब मिलता जुलता है। अब आ जाते हैं जी थोड़ा सा आगे। जी, सबको याद हो गया? एक दफा जरा बगैर देखे पढ़ने की कोशिश करें, और जहां भूल जाए तो पढ़े। जितनी गलतियां आ जाए तो उसको मैसेज में कर दें कि भाई इतनी गलतियां, मुझे अंदाजा हो जाएगा कि किस किस को याद हो गया। लेकिन पढ़ना बगैर देखे, आंखें बंद करके दिल दिल में पढ़े, और जहां नहीं आए तो आंख खोल लीजिएगा। जी, ट्राई कीजिएगा। हु हुआ हुम का कुमा कुम जी ना। माशाल्लाह। जी, सबने पढ़ लिया? जी और अपनी अपनी गलती भी सबको पता चल गई कि कहाँ ब्रेक लग रही है? नो मिस्टेक, माशाल्लाह, बहुत अच्छा। जी, बेहतरीन। चलें आगे चलते हैं। जमीर मुत्तसिल के साथ साथ अब एक छोटा सा कायदा पढ़ेंगे, और फिर आगे एक बड़ा जबरदस्त सबक हमारा आगे उसमें दाखिल होने जा रहा है। देखिएगा कि इजाफत का कायदा आज हम पढ़ रहे हैं। इजाफत का कायदा क्या चीज है? बहुत आसान और सिंपल है। उसके लिए एक मिसाल दी है, व अशहदु अन्न मुहम्मदन, मैं गवाही देता हूं कि बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु, अब्दुहु, हमने पढ़ा ना, हु का माने क्या किया पढ़ा हमने? उस एक का, वो उस एक का। एक का। अब्दुहु क्या माना करेंगे? उस एक का बंदा है। हु माना आ गया ना, अब्द का माना बंदा, हु माना उस एक का। अब्दुहु उस एक का बंदा है, व रसूलुहु, और उस एक का रसूल है। रसूल माना पैगंबर, और हु उस एक का रसूल, और उस एक का पैगंबर है। तो ये अब, जी, अब यहाँ पर अब्दुहु व रसूलुहु, यहाँ हु जमीर जो कि प्रोनाउन है, और ये यहाँ नाउन के साथ आबदुन जो इसम है उसके साथ अटैच्ड हो गई। और रसूलुहु में यहाँ हु जमीर वही प्रोनाउन, और रसूल नाउन, तो इसम और जमीर आपस में मिल गए। अब ये जो आपस में इनका मिलना हुआ, इस जिस कायदे के तहत इनका आपस में यहाँ इत्तिसाल हुआ, मिलना हुआ, इसको कहते हैं इजाफत का कायदा। इजाफत का मतलब ये होता है कि एक किस्म की दूसरे किस्म की तरफ ऐसी निस्बत कर दी जाए कि वो एक हो जाए। जैसे कि हमारे यहाँ इस्लाम में भी ऐसे कुछ कायदे और ज़ाब्ते और रूल हैं कि उनको मेंशन कर दिया जाए, उनको जिक्र कर दिया जाए, तो दो बिल्कुल जोदा जो है रास्ते वो इकट्ठे हो जाते हैं। उनमें से एक जो है खामन बीवी का भी है, निकाह हो जाता है, दो जुमले इजाब और कबूल, और जो बिल्कुल कभी एक दूसरे को देख नहीं सकते वो बिल्कुल एक दूसरे के करीब हो सकते हैं। तो आबदू और रसूल ऐसे ही इजाफत का कायदा जो दो लफ्जों को मिला देता है। इजाफत का मतलब होता है एक कायदे की दूसरी की तरफ निस्बत करना। देखें ये लिखा हुआ है इजाफत, आबद ये मुजाफ, हु जमीर मुजाफिल है, रसूल ये भी दो लफ्जों में से रसूल हो। तो इजाफत कायदे में क्या करते हैं? दो लफ्जों को मिलाकर एक करना, ये कहलाता है इजाफत का कायदा। दो लफ्जों जी को, दो इसमों को, एक इसम और दूसरा प्रोनाउन जमीर को, एक इसम और दूसरा जमीर को मिलाकर एक करने देने को। इसकी मिसालें हमारे पास कुरान करीम से हटकर, हदीस शरीफ से हटकर आम जिंदगी में बहुत है। लफ्ज आब्द, बंदा, ये एक लफ्ज है। लफ्ज जलाला, अल्लाह उस रब कायनात का हकीकी नाम है। इस आब्द की जब निस्बत हम लफ्ज अल्लाह के साथ करके मिलाकर इसको बनाते हैं, तो ये सेपरेट दो इसम, बिल्कुल मुख्तलिफ दो इसम एक नाम बन के किसी बंदे का रख देते हैं अब्दुल्ला। तो कोई नहीं कहता कि ये कोई इलादा इलादा नाम है, कहते हैं अब्दुल्ला, ये इस एक बंदे का नाम था अब्दुल्ला। ये इजाफत है कि आब्द और अब्दुल्ला को मिलाया, आब्द और अल्लाह को मिलाया, तो अब्दुल्ला नाम रख दिया। इसी तरह अब्दुल रहमान, आब्द और अल्लाह की सिर्फ रहमान को मिलाया, अब्दुल रहमान किसी का नाम रख दिया। अब्दुल समी, अब्दुल लतीफ, अब्दुल खबीर, अब्दुल करीम, बहुत से नाम इस तरह लग जाते हैं। उनमें क्या होता है, एक एक जो है उसमें इसम है, दूसरा अल्लाह की असमा में से है, हो जाते हैं। जैसे गुलाम मुस्तफ़ा, गुलाम की निस्बत मुस्तफ़ा की तरफ की, गुलाम मुस्तफ़ा, गुलाम मुश्तबा, गुलाम मोहम्मद। अब ये गुलाम की निस्बत मुस्तबा, मुश्तबा की तरफ की, मोहम्मद, गुलाम अहमद, अहमद की तरफ की,
اور یہ کسی کا نام رکھ دیا تو اس کو ایک نام شمار کیا جاتا ہے، عبداللہ، غلام مصطفیٰ، غلام مصطفیٰ. تو کیا کیا ہے؟ دو اسموں کو. تو یہ دو اسموں کو ملا کر ایک کیا، اس کو کہتے ہیں اضافت. اس کو کہتے ہیں اضافت. اس کے کچھ رول اور قاعدے میں سمجھے گا. جیسے عبدہ و رسول، تو یہاں ایک اسم ہے، ایک پروناؤن یعنی ضمیر ہے. تو پہلے کو مضاف کہیں گے، عبد اور رسول دونوں جگہوں میں مضاف کہلائے گا، اور ہو دونوں جگہوں میں مضاف الیہ کہلائے گا، یعنی جس کی طرف نسبت کی گئی. اس طرح عبداللہ میں عبد مضاف ہوگا، لفظ اللہ مضاف الیہ کہلائے گا. عبد الرحمن میں عبد مضاف ہوگا، رحمان مضاف الیہ ہوگا. غلام مصطفیٰ میں غلام مضاف اور مصطفیٰ مضاف الیہ ہوگا. غلام احمد میں غلام مضاف اور احمد مضاف الیہ ہوگا. غلام محمد میں غلام مضاف اور محمد مضاف الیہ ہوگا. اچھا، اس کے ترجمے میں کیا فرق پڑے گا؟ پہلے تو کہتے ہیں جب اسما رکھیں تو اس میں ترجمے کی ضرورت نہیں ہے، ضمیر ساتھ ہو تو ترجمہ کرنا لازمی ہو جاتا ہے. لیکن پھر بھی جب اردو میں ترجمہ کریں گے تو علامت یہ ہوگی کہ کا کی کے یا را ری رے کا معنی آئے گا. کا کی کے یا را ری کا معنی آئے گا. اور وہ کیسے آئے گا؟ جیسے دیکھیں، عبد اللہ مانا کرتے ہیں تو اس کا کیا کریں گے؟ اللہ کا بندہ. عبد بندہ، الرحمن کا کیا مانا ہوگا؟ عبد الرحمان کا بندہ، رحمان کا بندہ. اور غلام مصطفیٰ کا کیا مانا ہوگا؟ مصطفیٰ کا غلام، مصطفیٰ کا غلام. غلام احمد کا کیا مانا ہوگا؟ احمد کا غلام. بالکل بس کلیئر، ماشاء اللہ. جی، تو یہ ہے. اچھا، دوسری علامت اس کی یہ ہے اضافت کی، کہ ضمیر کے ساتھ ہو یا اسم کے ساتھ ہو، پہلے اسم پر کبھی پیش تنوین نہیں آئے گی. دو اسموں کو ملا کر بنایا جاتا ہے نا مضاف مضاف، تو پہلے اسم پر کبھی تنوین اور الف لام نہیں آئے گا. الف لام اور تنوین یہ اسم کی علامات میں سے ہے. لیکن جب اس کو مضاف بنا دیں گے، دوسرے اسم کی طرف اس کو منسوب کر دیں گے، تو پہلا ان میں سے فرسٹ ون جو ہوگا اس پر تنوین اور الف لام کبھی نہیں آئے گا. اور سیکنڈ ون جو ہوگا، اگر وہ اسم ہوگا تو اس کے نیچے زیر ہوگی، اور ضمیر اس میں تبدیلی نہیں ہوتی، وہ اپنی جگہ پر رہے گی. جیسے اب دیکھیں رب ہو، وہ ہم نے مثال ترجمہ کیا تھا دو اسموں کا. اب ایک اسم ایک ضمیر ہے، یہ بھی مضاف کہلاتا ہے. رب ہو کہا گیا نا، اس کا رب. کتاب ہو، اس ایک کی کتاب. رسول ہو، اس کے رسول. ربی میرا رب. کتابنا ہماری کتاب. رسولنا ہمارے رسول. تو آ گیا کا کی کے را ری رے کا ترجمہ آ گیا. اب ہم اضافت کے ساتھ مل کر سبق پڑھیں گے. یعنی قاعدہ تو ہم نے پڑھ لیا کہ دو اسموں کو ملایا جاتا ہے، اس میں دو اسموں میں ایک اسم اور ایک ضمیر بھی ہو سکتی ہے اور دونوں اسم بھی ہو سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہمارے پاس پہلا سبق ہمارے پاس آ گیا رب ہو. اب پہلا رب اسم ہے، ضمیر اس کے ساتھ ضمیر اضافت کی گئی اس کی طرف. تو اب یہ مضاف مضاف الیہ بن گئے. تو پہلا لفظ جو رب ہے اس کو مضاف، اور ہو ضمیر کو مضاف الیہ کہیں گے. مضاف الیہ، مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ، ان کو کہیں گے. گردان پڑھیں گے، پھر اس کو مزید تھوڑی سی اس پر وضاحت کریں گے. آپ نے میرے ساتھ پڑھنا ہے رب ہو کے ساتھ. جی، رب ہو. اس کا رب، نہیں، پہلے عربی الفاظ آپ نے میرے ساتھ پڑھنے ہیں. رب ہو، رب ہو، رب ہما، رب ہما، رب ہم، رب ہم، رب کا، رب کا، رب کما، رب کما، رب کم، رب کم، ربی، ربی، ربنا. ربنا. ایک مرتبہ پھر پڑھیے گا. رب ہو، رب ہو، رب ہما، رب ہما، رب ہم، رب ہم، رب کا، رب کا، رب کما، رب کما، رب کم، رب کم، ربی، ربی، ربنا. ربنا. جی، اب ایک دفعہ غور سے دیکھیں الفاظ کو. رب ہو، رب ہما، اس سے یہ نقش بیٹھ جاتے ہیں. رب ہم، رب کا، رب کما، رب کم، ربی، ربنا. جی، ترجمہ کریں گے. اس ایک کا رب، اس ایک کا رب، ان دو کا رب،
उन दो का रब, उन सब का रब, उन सब का रब, आप एक का रब, आप एक का रब, आप दो का रब, आप दो का रब, आप सब का रब, आप सब का रब, मेरा रब, मेरा रब, हमारा रब। हमारा रब। जी। अब एक मर्तबा मैं उर्दू तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक का रब, रब्बुहु, उन दो का रब, रब्बुहुमा, उन सब का रब, रब्बुहुम, आप एक का रब, रब्बुका, आप दो का रब, रब्बुकुमा, आप सब का रब, रब्बुकुम, मेरा रब, रब्बी, हमारा रब। रब्बुना। अच्छा, जहन में रखिएगा कि सैकड़ों अल्फाज नहीं, हजारों नहीं, करोड़ों भी अल्फाज आ जाए तो अब हम उसको ज़मीर मुत्तसिल के साथ मिलाकर पढ़ें तो तर्जुमा कर सकें। आपने इस तरफ गौर करना है। तो अब क्या किया हमने, लफ्ज रब को, और भी कोई लफ्ज आ जाए, किताब आ जाए, किताब हु, उस एक की किताब। अच्छा, आगे जाता है भाई मोबाइल, जवाल हु, उस एक का मोबाइल। अगर इसके अलावा आता है, जैसे हम कहते हैं कि भाई रसूल हु, दीन हु, उस एक का दीन। और बहुत से अल्फाज अगर आते हैं तो अब हम उनको पढ़ सकें। तो गौर कीजिएगा एक मर्तबा कि जमीर मुत्तसिल के कौन कौन से अल्फाज थे। देखिए, हु, हुमा, हुम, का, हुम, कुमा, का, कुम, कुमा, कुम, ही, ना। ई, ना। जी। ठीक। अब मैं अरबी अल्फाज पढ़ूंगा, आप तर्जुमा कीजिएगा बगैर देखे। रब्बुहु, उस एक का रब, रब्बुहुमा, उन दो का रब, रब्बुहुम, उन सब का रब, रब्बुका, आप एक का रब, रब्बुकुमा, आप दो का रब, रब्बुकुम, आप सब का रब, रब्बी, मेरा रब, रब्बुना। हमारा रब। जी। अब बगैर देखे पढ़िएगा, मैं सिर्फ इशारा करूंगा, आप सब पढ़िएगा। हु, नहीं, अब तो पूरा पढ़ना है ना। अच्छा, रब्बुहु, रब्बुहुमा, रब्बुकुम, नहीं, थर्ड पर्सन। रब्बुहुम, रब्बुहुम, बहुत अच्छा है जी। रब्बुका, बहुत अच्छा। रब, रब्बुकुम, हम्म, रब्बुहुम, हम्म, अम, रब्बुकुमा, रब्बुकुम, जी रब्बुकुम, रब्बी, बहुत अच्छा। रब्बी, और रब्बी, रब, रब्बुना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, माशाल्लाह, बेहतरीन। इसका मतलब ये क्या है, एक मरतबा देख लीजिएगा कि कहाँ कहाँ ब्रेक लगी है। एक दो मरतबा गौर से पढ़ें, फिर ये जो है दोबारा आपसे सुना जाएगा। यानी आपने बगैर देखे पढ़ना है, अपना जो है एग्जाम लेना है, सेल्फ एग्जाम हो जाएगा। लेकिन एक दफा गौर से पढ़ें, एक मरतबा पढ़ें, दो मरतबा पढ़ें, तीन मरतबा पढ़ें और मुताला करें गौर से, ताकि ये अल्फाज ज़हन में बैठ जाए। हमने क्या पढ़ा है, कायदा पढ़ा है, इजाफत का, दो इसमों को मिलाकर एक करना। और उसमें दोनों इसम भी हो सकते हैं, दोनों नाउन भी हो सकते हैं, जैसे अब्दुल्ला, अब्दुल रहमान, अब्दुल लतीफ, अब्दुल बसीर, कोई भी हो सकता है। गुलाम मुस्तफा, गुलाम मुजतबा। और एक इसम और दूसरी जमीर भी हो सकती है जो हमने पढ़ी है, जैसे रब्बुहु, रब्बुहुमा, रब्बुहुम। जी। उम्मीद है कि सब ने एक दफा गौर से मुताला कर लिया होगा और इजाफत का कायदा भी सबके जहन में होगा। जी। तो आज जो है हमने पढ़ा है जमीर मुत्तसिल हु, फिर उसके साथ पढ़ा है रब। अल्लाह तबारक ताला मेरा और आपका रब है। अल्लाह कहता है कि मुझे अपना रब बना लो, मुझे अपना रब मान लो। अल्लाह तबारक ताला ने वहां पर भी सवाल किया था जब आलिम अरवाह में, अलस्तु बिरब्बिकुम, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो मुझ समेत क़यामत तक आने वाली इंसानियत ने कहा था, भला, ए मेरे अल्लाह, ए हमारे रब, तू ही हमारा रब है, तू ही हमारा रब है, तू ही हमारा रब है। और रब किसे कहते हैं? वो रब है जो तुझे, मुझे, हर इंसान को, हर हम में से सुनने वाले से लेके इस कायनात में हर एक को खिलाता भी है, पिलाता भी है,
ہر قسم کی بن مانگے ہمیں اس نے جو ہے انسان پیدا کیا، وہ رب ہے۔ رب بڑی کریم ذات ہے۔ رب کی کچھ مفسرین نے مانا کیا کہ جو بالکل یعنی آدم سے وجود نہیں ہے، وجود دے کر پھر آہستہ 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 اس کو حد کمال تک لے جانے والی ذات کو رب کہتے ہیں۔ اور وہ رب ہے کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ تو اپنی مخلوق کو پالتا کیسے ہے، یہ اتنی حشرات الارض کو، کہا کہ موسیٰ تجھے یقین نہیں، کہا اے میرے مولا مجھے یقین ہے، یقین تطمئن قلبی، کہ میرا دل مطمئن ہو جائے۔ کہا پتھر پہ لاٹھی مارو، لاٹھی جب پتھر پہ لگی دو ٹکڑے ہوا تو درمیان میں ایک کیڑا، اس کے منہ میں سبز پتا۔ کہا کہ موسیٰ میں اپنی مخلوق کو پالتا ایسے ہوں۔ ایک مچھلی نے کہا سلیمان علیہ السلام سے، سلمان صاحب نے کہا یا اللہ میں تیری مخلوق کی دعوت کرنا چاہتا ہوں، اتنی قوت اور طاقت تو نے مجھے دی ہے تاکہ میں اس کا شکر ادا کر سکوں اور تیری مخلوق کی مہمان نوازی کر سکوں۔ تو 6 مہینے تک کھانے تیار کیے۔ اللہ پاک نے کہا میرے پیغمبر یہ میں رب ہوں کہ پوری مخلوق کو کھلاتا ہوں۔ کہا یا اللہ اتنی تو نے میرے اوپر کرم نوازی کی ہے، یہ ایک موقع دے دے۔ کہا ٹھیک ہے، جنات سے لے کر انسانوں سے لے کر سب کو لگا دیا، اتنا سا کھانا تیار کیا۔ کہا یا اللہ کھانا تیار ہو گیا۔ کہا میرے پیارے بری مخلوق آ جائے یا بحری مخلوق آ جائے؟ تو سلمانہ سوچا کہ سمندری مخلوق تھوڑی کم ہوگی۔ کہا یا اللہ پہلے وہ آ جائے۔ ایک مچھلی آئی، جتنا بنایا تھا سب کو کھا لیا۔ کہا سلمان السلام اور کہاں ہیں؟ تو پریشان ہو گئے۔ کہا کہ اتنا تو میرا رب مجھے ایک وقت میں کھلا دیتا ہے، وہ رب ہے، وہ پالتا ہے تو ایسے پالتا ہے، وہ پالتا ہے تو ایسے۔ اور رب کا معنی تربیت بھی ہے، کیسے تربیت کرتا ہے؟ حشرات الارض سے لے کر ایک ایک چیز کی وہ رب تربیت کرتا ہے۔ بکری کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اگلے 2 منٹ بعد کھڑے ہو کر اس کو کہاں جانا ہے، اس نے دودھ کہاں سے وصول کرنا ہے، کھڑے ہو کے پہلی ٹرائی وہ کر کے اور اپنی ماں کے قریب جا کے دودھ پینا شروع کر دیتا ہے۔ کوئی بھی جانور ہے وہ کر دیتے ہیں، لیکن اللہ پاک انسان کے بارے میں کہتا ہے وَفِي أَنفُسِكُمْ، انسان تو سوچ اپنے بارے میں کہ جب پیدا ہوا رونے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا، تو کروٹ خود نہیں بدل سکتا تھا، آپ کی کروٹ بھی تبدیل کی جاتی ہے، آپ کو کپڑے پہنائے جاتے، رونے کے علاوہ تیرے پاس کوئی نہیں تھا۔ اور فہم اور عقل اس پر جہاں آج اے انسان تو اتنا مست ہو جاتا ہے، وہ تو تیرے پاس تھی نہیں۔ جانور کے بچے اور ان کو اتنا تو شعور ہوتا تھا کہ وہ پیدا ہونے کے بعد چلنا شروع کر دیتے، اپنی رزق کی تلاش شروع کر دیتے۔ تو یہ 1 سال 2 سال اپنے نفع نقصان کا بھی پتہ نہیں، 10 سال پھر بھی پتہ نہیں کہ انگارے کو منہ میں ڈالنا ہے یا لال کسی اور چیز کو ڈالنا ہے۔ 18 سال کا بھی ہو جائے تو والدین کہتے ہیں پڑھنے کے لیے جاؤ، اس میں تمہارا فائدہ ہے، یہ کہتے ہیں نہیں کھیلنے میں سارا فائدہ ہے۔ تو جب اللہ پاک عقل سمجھ دے دیتے ہیں پھر انسان کہتا ہے ہم چوما دیکھ رہے نے، میرے جیسا تو فہیم سمجھدار عقل مند دانش مند کوئی ہے ہی نہیں۔ اس رب کی عطا ہے، جو بھی ہے اس رب کی ہے، اس کے سامنے سجدہ شکر کر لینا چاہیے۔ پڑھنے کی توفیق دی، سمجھنے کی دی، اللہ پاک نے اسباب دیے، مال دیے، اولاد دی، جو بھی دیا اس کی عطا ہے، اس کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ یہ ہے رب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو آج کا ہمارا سبق ہوم ورک کے ساتھ رب ہو، یہ ضمیر ترجمے کے ساتھ آپ نے سنانی ہے اور اپنی کاپی پہ لکھ کر اس کی تصویر کھینچ کر کے لازمی بھیجیں، وگرنہ بڑا کمزور رہ جائے گا۔ اور خواتین کے لیے کہ ابھی بریک آؤٹ بنا رہا ہے جا رہے ہیں، اس بریک آؤٹ کو جوائن کریں، صرف خواتین، صرف خواتین، اور وہاں سبق ایک دوسرے کو دہرا دیں، وہاں ہماری سینئر اسٹوڈنٹ بھی ہیں، وہ آپ کی ہیلپ کریں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔